बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पहले तो रिक्वेस्ट उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे चैनल पे हैं, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, ऑल का नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि दोस्तों के साथ बात होती रहे, आपको मालूमात मिलती रहे। दोस्तों, जब आप ये नारा सुनते हैं कि भारत का जो यार है, आपके जहन में क्या आता है? जल्दी से कमेंट करके नीचे मुझे बताइए, लेकिन इसका जवाब आपको इस पूरी वीडियो के देखने के बाद मिलेगा, क्योंकि अवाम से ये नारा लगवाया जाता है कि भारत का जो यार है गद्दार है, मोदी का जो यार है गद्दार है। लेकिन अब पीछे खुफिया तौर पे क्या कुछ हो रहा है, अब ये आश्कार किया है अमेरिकी अखबार ने कि किस तरह सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात खुफिया तौर पे पाकिस्तान और भारत को करीब ला रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे इकदाम हैं जो आने वाले दिनों में होने वाले हैं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन ये सारा मामला हुआ कैसे? आपने देखा पिछले दिनों जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की जानिब से एक बड़ा बयान सामने आया, और अनएक्सपेक्टेड बयान सामने आया। कोई ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ये बयान देंगे कि हमें अपने माजी को दफन करना चाहिए, भारत को कहा, और हमें आगे बढ़ना चाहिए। माजी को दफन कैसे करना चाहिए? क्योंकि 2019 में जो सबसे अहम और सबसे संगीन वाकया हुआ था वो था कश्मीर का आर्टिकल 370 का खात्मा, जिसके बाद वजीर आजम इमरान खान बार बार मुतवातिर तौर पे मोदी को कहते थे हिटलर, मोदी को कहते थे वो जाबिर है, और मोदी को कहते थे वो जालिम है, उसने कश्मीरियों पे जुल्म किया हुआ है। लेकिन अब पाकिस्तान की जो पॉलिसी है उसमें एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया है। शिफ्ट नहीं आया है, यू टर्न आया है, तब्दीली आई है। और ये जो तब्दीली है इसकी बुनियाद रखी गई खुफिया तौर पे सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात की जानिब से। हुआ कुछ यूं कि 26 फरवरी को मुत्तहिदा अरब इमारात के वजीर खारजा ने भारत का एक दौरा किया। इस दौरे के दौरान ये मामला तय हुए कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है उसको कम किया जाएगा, दोनों के ताल्लुकात को दोबारा नॉर्मल किया जाएगा, बहाल किया जाएगा। 26 फरवरी को इस दौरे से एक दिन पहले 25 फरवरी को वजीर खारजा यूएई मुत्तहिदा अरब इमारात की बात होती है टेलीफोन पे वजीर आजम इमरान खान से, और उस बातचीत में इमरान खान को आगाह किया जाता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से जो रोड मैप तय किया गया है, जो सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के हुक्मरानों ने तय किया है, वो कुछ इस तरह है। वो सारा रोड मैप इमरान खान को बताया जाता है। फिर आपने देखा था वजीर आजम इमरान खान बार बार कहते थे कि भारत को चाहिए कि वो ताल्लुकात बहाल करे, मसले कश्मीर को हल करे, लेकिन भारत अपनी उसी पोजीशन पर कायम है। लेकिन पाकिस्तान ने ये पोजीशन क्यों चेंज की? पिछले माह आपने देखा डीजीएमओस, जो कि भारत और पाकिस्तान के डीजीएमओस हैं, उनके दरमियान एक सीज फायर का मायदा हुआ, जिसके तहत जो हमारे बॉर्डर्स हैं वहाँ पर जो गोलाबारी होती है उसको रोका गया, उसको ख़त्म किया गया, और वहाँ पर अमन बहाल किया गया। ये सारा पूरा एक फार्मूला था जो तय हुआ, और ये तय हुआ अमेरिका में जब से बाइडेन हुकूमत आई है, नई डेमोक्रेटिक हुकूमत आई है। उसने ये ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो चाहता है पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात को नॉर्मल किया जाए, बहाल किया जाए। लेकिन ये ताल्लुकात फरवरी 2019 में ख़राब हुए थे, और कश्मीर की वजह से हुए थे। कश्मीर पर सऊदी अरब और जो यूएई की पोजीशन है वो बिल्कुल वाज़ेह है। आप गूगल पे जाएं, गूगल पे आप लिखें, जो सऊदी अरब के प्रिंस सलमान हैं वो बाकायदा कह चुके हैं कि कश्मीर का जो मामला है उसको बैक बर्नर पे डालना होगा, उसको अब उस पर बात नहीं होनी होगी। जिस तरह जो 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 का खात्मा किया गया था, उसके बाद जो अरब दुनिया थी जिसमें सऊदी अरब और यूएई थे, उन्होंने भारत की हिमायत की थी, पाकिस्तान की हिमायत नहीं की थी। और आपको याद होगा शामिद कुरैशी ने एक टॉक शो में यहाँ तक कहा था, जो काशिफ अब्बासी का ARY पे टॉक शो था, कि अगर सऊदी अरब और यूएई पाकिस्तान का साथ नहीं देते हैं कश्मीर पे, तो इमरान खान कोई अपना लाएअमल तय करेंगे। लेकिन अब जो ये पूरी डॉक्ट्राइन सामने आई है जिसमें पाकिस्तान अपने घुटने टेकते हुए नजर आ रहा है,
یہی کام اگر کوئی سویلین حکومت کرتی ہے تو اسے غدار کہا جاتا ہے, اسے ملک دشمن کہا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا نریندر مودی خود چل کر جاتی عمرہ گئے تھے نواز شریف کے پاس, پھر ایک پورا پروپیگنڈا کیمپین چلائی گئی, کہا گیا کہ نواز شریف مودی کا یار ہے, پاکستان کا غدار ہے. اور یہ تمام وہ سویلین حکومت, چاہے بے نظیر ہو, چاہے نواز شریف ہو, چاہے زرداری ہو, جب سویلین حکومت بھارت کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتی ہے اسے غدار کہا جاتا ہے. اور یہ نعرہ لگایا جاتا ہے, پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ وہ جو بھارت کشمیر کا سودا کر رہی ہے وہ سویلین حکومت, اور بھارت سے دوستی کر رہی ہے. اور یہ جو باقاعدہ پروپیگنڈا ہے باقاعدہ سوشل میڈیا پہ ایک منظم طریقے سے پھیلایا جاتا ہے. اب بھی آپ دیکھیں گے کہ آپ کو سوشل میڈیا پہ یہ نظر آئے گا کہ دیکھیے پاکستان میں جو جنرل باجوہ ہیں اور عمران خان ہیں ان کی پالیسی کتنی کامیاب ہوئی ہے, اور جو سعودی عرب ہے اور یونائٹڈ عرب ایمریٹ ہے وہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے. یہ پورا پروپیگنڈا کیا جائے گا. یہ وہی پروپیگنڈا ہے جب سعودی عرب نے اپنے $3 ارب پاکستان سے واپس مانگے تھے تو یہی یوٹیوبرز, یہی وی لاگرز سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے خلاف نفرت پھیلا رہے تھے, غلط پروپیگنڈا کر رہے تھے اور غلط معلومات ٹویسٹ کر کے آپ تک پہنچا رہے تھے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ جب تک آپ پڑھیں گے نہیں, جب تک آپ چیزوں کو سمجھیں گے نہیں, تب تک آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ کون آپ سے جھوٹ بول رہا ہے اور کون آپ سے سچ بول رہا ہے. اگر بھارت کا یار پہلے غدار تھا تو اب محب وطن کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ میں اپنی اگر رائے دوں, نہ پہلے اسے میں غدار سمجھتا تھا, نہ میں اب غدار سمجھتا ہوں. مجھے معلوم ہے اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ آپ کے پڑوسی جو ہوتے ہیں آپ انہیں تبدیل نہیں کر سکتے, لہٰذا آپ کو اپنے پڑوسیوں سے بنا کر رکھنی پڑتی ہے, دوستی کرنی پڑتی ہے, انہیں اپنے ساتھ رکھنا پڑتا ہے کیونکہ آپ کے مفادات ایک جیسے ہوتے ہیں. لہٰذا بھارت سے امن ہونا چاہیے, دوستی ہونی چاہیے. لیکن یہاں پر یہ بھی بتانا چاہیے کہ اگر یہ خفیہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور ایک نئی پالیسی سامنے آ رہی ہے, اور اب اس معلومات میں جو امریکی اخبار نے دعویٰ کیا ہے اس معلومات میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے, کیونکہ جو 2019 میں معاملات ہوئے تھے, باقاعدہ جو اسٹرائک ہوئے تھے, اس کے بعد سرجیکل اسٹرائک کے بعد جو پاکستان اور بھارت کے سفیر تھے, ان دونوں ممالک نے اپنے سفیروں کو بلا لیا تھا. لیکن امریکی اخبار اب یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اب آنے والے دنوں میں جو امن کا روڈ میپ طے کیا گیا ہے اس کے بعد ان سفیروں کو دوبارہ اپنے جو پاکستان ہے وہ بھارت کے سفیر کو اور بھارت پاکستان کے سفیر کو بلائے گا اور یہ تعلقات نارمل ہو جائیں گے, بحال ہو جائیں گے. لیکن یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ عام عوام کو بیوقوف بنایا جاتا ہے, عام عوام کے درمیان یا عام عوام کے ذہنوں میں یہ غداری کے فتوے بانٹے جاتے ہیں اور جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کے خلاف نفرت پھیلائی جاتی ہے. ہمیں ایک اپنی اسٹریٹجک پالیسی بنانی ہوگی اور اس پر عمل درآمد کرنا ہوگا. کشمیر کا معاملہ ہے اس کو حل کرنا ہوگا, کیسے حل کرنا ہے اس کا بھی کوئی سلوشن نکالنا ہوگا. اور جب نواز شریف یہ بات کرتا تھا تو اسے غدار کہا جاتا تھا, اور نواز شریف نے اپنی تقریر میں بھی کہا کل کہ ہمارے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ نے بہت اہم بات کی اپنی تقریر میں, اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا ہوگا. تو نواز شریف نے بھی کہا کہ جب میں یہ کہتا تھا تو مجھے غدار کہا جاتا تھا, ہمارے خلاف ڈان لیک آ گئی تھی. تو معاملہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ کی یہ جو پالیسی ہے بہت زبردست پالیسی ہے, بہت اہم پالیسی ہے, اور اس کو آگے بڑھانا چاہیے اور اس پر کام ہونا چاہیے, اور اس پورے معاملے کو پارلیمنٹ میں لا کر اس پر بحث ہونی چاہیے اور ایک کنسنسس بنا کر پورے ملک کو ایک پیج پر لانا چاہیے. اور یہ جو جھوٹ, فریب, پروپیگنڈا اور دغابازی ہے, لوگوں کے ساتھ فریب کرنا ہے, اسے اب بند کرنا ہوگا کیونکہ پاکستان کو آگے بڑھنا ہوگا. جیو نیوز نے باقاعدہ ایک امن کی آشا چلائی تھی, پوری ایک مہم چلائی تھی, تو جیو پر غداری کے فتوے لگ گئے تھے. آپ کو یاد ہوگا یہاں تک کہا گیا تھا کہ جیو دیکھنا حرام ہے, جیو پر جو ہے وہ نشریات حرام ہے. اور پھر وہی مولانا حضرات جو جیو پر یہ فتوے لگا رہے تھے کہ جیو دیکھنا حرام ہے, وہ اسی جیو پر بیٹھ کر ٹاک شوز میں شرکت کر رہے تھے اور اپنی وہاں پر ریٹنگز لے رہے تھے, کیونکہ جیو پاکستان کا نمبر 1 چینل ہے, تو ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے وہ وہاں پر اپیئر ہو, نظر آئے. تو معاملہ یہ ہے کہ اس منافقت کو پیچھے ڈالیے, اور یہ جو بڑا ایک اہم فارمولہ ہے جو سعودی عرب اور
मुत्तहिदा अरब इमारात के खुफिया मुज़ाकरात के बाद सामने आया है, इसको आगे लेके जाया जाए, इस पर अमल दरामद किया जाए और आने वाले दिनों में आपको नज़र आएगा। क्योंकि पिछले दिनों जब श्रीलंका जा रहे थे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, तो बाकायदा भारत ने उन्हें इजाज़त दी थी कि वो अपना तैयारा भारत की फ़िज़ाई हदूद से लेकर जा सकते हैं, और इमरान खान ने सफ़र जब किया था श्रीलंका का तो भारतीय हदूद से किया था। तो ये बहुत बड़ी तब्दीली है जो इस खित्ते में आ रही है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान आ रही है, और आने वाले दिनों में देखेंगे आप और मामला तब्दील होते हुए आपको नजर आएंगे। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है? आप क्या अब भी समझते हैं कि भारत का जो यार है गद्दार है? मेरा ख्याल है कि गद्दार नहीं है। आपका क्या ख्याल है? नीचे कमेंट कीजिए, अपनी राय दीजिए। अभी तक आपने जिन दोस्तों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक करके ऑल का नोटिफिकेशन दबा दीजिए, ताकि आप दोस्तों के साथ राब्ता रहे। फेसबुक और व्हाट्सएप पे भी आप दोस्त हमें ज्वाइन कर सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।